अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज आप एक डिफरेंट सेटिंग देख रहे होंगे। बिल्कुल मैं मुल्क से बाहर हूं, इस वक्त रियाद में हूं, एक ट्रेनिंग के सिलसिले में आया हूं। तो यहाँ पे ज़ाहिर है, लेकिन जो बड़ी ख़बर होती है वो ज़ाहिर है फॉलो होती है। और आज बहुत बड़ी ख़बर आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जनाब फॉर्मर आर्मी चीफ़ जनरल बाजवा साहब को नोटिस जारी किए हैं, फॉर्मर ISI चीफ़ जनरल फैज़ हमीद को नोटिस जारी किए हैं। तो इस बारे में मैं आपको बताऊँगा कि सहाफ़ियों का क्या मौक़िफ़ है और इसका मकसद क्या है। ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ऑर्डर जारी हुए हैं, इसका क्या मानी निकलेगा, इसका मुस्तकबिल क्या होगा, इस हवाले से मैं आपसे बात करूँगा। तो सबसे पहले तो आपको ख़बर मिल गई होगी, और ख़बर क्या है कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज नोटिस जारी किए हैं साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक़ ISI चीफ़ जनरल फैज़ हमीद साहब को। और नोटिस में क्या कहा है कि उन्होंने जो कानून है रिटायरमेंट के हवाले से, जो कानूनी रुकावट होती है वो क्या होती है, आपको पता ही है कि 2 साल तक जो आर्मी ऑफिसर्स होते हैं या कोई भी सरकारी मुलाजिम होता है, 2 साल तक उनको इंटरव्यू नहीं देना होता है, उनको किसी सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेना होता, उनको यानी कि अपने इदारे के राज़ों को महफूज रखना होता है। लेकिन इस हवाले से कहा गया है कि रिटायरमेंट के बाद कानूनी रुकावट तोड़ने और मुख्तलिफ़ वाक़यात को मन घड़त और गलत अंदाज में पेश करने पर नोटिस जारी हुए हैं। मुख्तलिफ़ वाक़यात आपने देख ही लिए होंगे। आपको पता है कि एंकर जावेद चौधरी साहब ने मुख्तलिफ़ कालमों की एक सीरीज़ लिखी थी जिसमें जनरल बाजवा से मुलाकातों के अहवाल लिखे थे। मुख्तलिफ़ वाक़यात के हवाले से उनका मौक़िफ़ लिखा था कि जी कैसे कैसे हुए, इमरान खान के साथ झगड़ा कैसे हुआ, किस दिन क्या हुआ, करप्शन की बात कैसे हुई। मतलब वो सारी बात, वो ज़ाहिर है मैं बात करके मैं भी नोटिस में अपने आप को शामिल नहीं करवाना चाहता, लेकिन जो बातें हुई थी वो ये इस तरह की थी। उसके बाद सहाफ़ी शाहिद मेतला साहब हैं, एंकर भी हैं, उन्होंने भी ख़बर दी और उन्होंने भी बड़े इंकशाफात किए जिसकी बड़ी धूम मची। पाकिस्तान के सारे मीडिया ने उनको कवर भी किया, इंटरव्यूज़ भी उनके हुए, मुख्तलिफ़ शोज़ में भी वो आए। उसमें भी जो वाक़यात हुए, आपको पता है पाकिस्तान में आर्मी चीफ़ बहुत पावरफुल होता है, और एक आर्मी चीफ़ अगर 6 साल तक मुल्क में रहे, उसको एक्सटेंशन भी मिली हो, तो कितने सारे वाक़यात का शाहिद होता है। और वो कहाँ से बैठ कर देखता है, वो गैलरी में बैठ कर नहीं देखता, वो बहुत ड्राइविंग सीट पे होता है, तो उनको पता होता है कि वाक़यात कैसे हुए, उनका क्या एनालिसिस है। जो उनकी बात होती है किसी फॉर्मर आर्मी चीफ़ की, वो बात या ज़ाहिर है लोगों के लिए बड़े इंटरेस्ट की बात होती है। तो वो ऑब्वियसली इतनी बड़ी तहलका खेज़ ख़बरें बनी कि यार बाजवा साहब ने क्या देखा, बाजवा साहब का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसी मौक़िफ़ पर, किसी भी वाक़े पर, और बाजवा साहब जो है उस ज़माने में वाक़यात को कैसे देख रहे थे, कैसे बात हुई थी, असल बात क्या हुई थी। क्योंकि ज़ाहिर है जब प्रेस रिलीज़ आती है उसमें असल बात थोड़ी आती थी। तो ये सारी बातों की वजह से मकबूल हुई वो ख़बरें, बड़ी वायरल हुई, लेकिन इदारे में उनको पसंद नहीं किया गया। और मेरे ज़राए के मुताबिक इससे पहले भी बाजवा साहब को कहा भी गया था कि आप इंटरव्यूज़ ना दें सर प्लीज़, क्योंकि इससे ज़ाहिर है पूरे इदारा कंट्रोवर्शियल होता है, बहुत सारी बातें जहन में आती हैं, न्यूट्रलिटी मुतासर होती है और चीज़ें भी होती हैं, तो आप ना दें। अब जो है वो एक दिन कुछ दिन कबल एक और दफ़ा शायद मेहता साहब की कोई ख़बर आई है नवाज शरीफ के बयानिए के हवाले से, उन्होंने कोई वी-लॉग किया, तो मैंने उनसे रब्ता भी किया है कि वो भी आपको बताऊंगा कि उन्होंने क्या कहा है। तो उसके बाद से फिर अब ये डेवलपमेंट सामने आई है कि एक शहरी ने दरख्वास्त दी। पाकिस्तान में आपको पता है जब शहरी इस तरह की दरख्वास्त देते हैं तो फिर और जब उस दरख्वास्त पे असर भी हो जाए तो इसका क्या मतलब होता है कि ज़ाहिर है ये कोई सीरियस बात ही होगी ना। शहरी ने ये कहा कि भाई मैंने तो FIA को अप्रोच किया था, FIA को कहा कि इन सब फ़रीक़ैन को नोटिस जारी किए जाएँ, उनके ख़िलाफ़ तहकीकात हों, FIA ने कुछ नहीं किया। तो अदालत ने जनाब उनको तलब किया था, उसमें अदालत ने आप नोटिस जारी किए हैं। तो उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस साहब हैं, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने नोटिस जो जारी किए हैं वो जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज़ हमीद, सहाफ़ी FIA के और जो सहाफ़ी जावेद चौधरी हैं, शाहिद मेतला हैं, पैमरा और प्रेस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, इन सब को नोटिस जारी किए हैं। और जो दरख्वास्त आई थी वो रावलपिंडी के रिहायशी आतिफ़ अली थे, और उनकी दरख्वास्त थी, उस पर तहरीरी हुक्मनामा भी जारी हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। उसमें दरख्वास्त गुजार ने यही कहा कि FIA को मैंने मुकदमे के इंदराज के लिए बार बार कहा था, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। पैमरा को भी हमने पाबंदी आयद की थी कि इनका ना चलाया जाए जो इंटरव्यूज़ हैं या जो बाजवा साहब से एट्रीब्यूट करके चीज़ें चलाई जा रही हैं, मगर पैमरा ने भी नहीं सुनी। तो अब इन सब को नोटिस जारी हो गए। अच्छा, नोटिस जारी हो गए हैं। अब मेरे ख़्याल में ये जो नोटिस जारी हुए हैं ये क्या है, ये एक पैगाम है, और ये एक लाउड एंड क्लियर मैसेज है जनरल बाजवा साहब को भी और जनरल फैज़ हमीद साहब को भी कि भाई आप ना बोलें और इदारे को कंट्रोवर्शियल ना करें, और बयानात देने से, बात करने से, इंटरव्यू देने से बाज रहें। और मेरा ख्याल है मैसेज पहुंच भी गया होगा। अदरवाइज़ देखें,
جو آرمی چیف ہوتے ہیں وہ عدالتوں میں، ہائی کورٹس میں تو نہیں آتے، کم از کم سپریم کورٹ میں پہلے آ چکے ہیں کچھ آرمی چیف. جنرل اسلم بیگ کا کیس ہوا تھا، ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے، وہ آئے بھی تھے کہ سپریم کورٹ میں. جنرل مشرف کی الگ بات تھی کہ وہ خصوصی عدالت میں آئے تھے اپنے بارے میں جو بنی ہوئی تھی. تو عام طور پہ تو نہیں آتے. اب دیکھیں کہ اس دفعہ کیسے آئیں گے یا نہیں آئیں گے، لیکن یہ عام طور پہ ہوتا نہیں ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کیس کتنا ایک آگے جائے گا، یہ اب کچھ نہیں کہا جا سکتا ابھی، لیکن کم از کم یہ ایک میسج ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ موجودہ آرمی چیف ہیں جو حافظ جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے آتے ہی ایک پالیسی بنائی تھی ادارے میں کہ آپ اس ادارے کی ہر انٹرنل نیوز کو باہر نہیں دیں گے. یعنی اس حوالے سے کوئی آئی ایس پی آر پریس ریلیز بھی جاری نہیں کرتا کہ فلاں کو اور کمانڈر بنا دیا گیا، فلاں کو ہٹا دیا گیا. آپ دیکھیں اتنی ساری ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں تو نہیں بتائی جاتی ہیں، نیڈ بیس پہ بتائی جاتی ہیں. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ دنیا بھر میں بھی اتنا زیادہ نہیں ہوتا کہ پاکستان کی طرح کہ جی آپ کو ہر کور کمانڈر کا نام بھی یاد ہو، آپ کو ہر جگہ پہ کی تعیناتی جو ہے اس کا پتہ بھی ہو، اور پتہ ہونا ضروری بھی نہیں ہے عوام کے لیے. تو اس لیے یہ پالیسی لیول پہ ایک ڈیسیژن ہوا تھا موجودہ آرمی چیف کے آنے کے فوراً بعد ہی کہ اس طرح کی جو واقعات ہیں اور اس طرح کی جو باتیں ہیں اور جو آرمی کے انٹرنل پوسٹنگ ٹرانسفرز، اس طرح کی خبریں جو ہے وہ میڈیا کو جاری نہیں کی جائیں گی. اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو ٹویٹر ہینڈل بھی ہے آئی ایس پی آر کا وہ بھی زیادہ ایکٹیو نہیں ہوتا. پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے، نیڈ بیس پہ انفارمیشن دی جاتی ہے، اور انٹرنل ایشوز کے حوالے سے یا انٹرنل ٹرانسفر پوسٹنگز جو آرمی کی ورکنگ ہوتی ہے اس حوالے سے کوئی بریف جاری نہیں ہوتا. تو یہی شاید ایک وجہ ہے کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو موجودہ انتظامیہ ہے وہ نہیں چاہتی کہ آرمی کو بار بار مختلف معاملات کے حوالے سے ڈسکس کیا جائے. اور یہی میسج میرا خیال ہے جو اس درخواست میں بھی دیا گیا ہے کہ جی آپ اب بات زیادہ نہ کیا کریں اور اپنے ظاہر ریٹائرمنٹ ہے اس کو انجوائے کریں، ریٹائرمنٹ کی زندگی گزاریں، گوشہ عافیت میں گزاریں. تو اس حوالے سے میں نے شاید میتلا سے ابھی سے تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی، تو ان کا کہنا تھا کہ میری تو جو بات چیت ہوئی تھی باجوہ صاحب سے وہ آن دی ریکارڈ ہوئی تھی. حالانکہ کچھ صحافیوں کو رابطہ کر کے باجوہ صاحب کے قریبی ذرائع نے بعد میں بتایا تھا، اور انصار عباسی صاحب نے بھی اس حوالے سے ایک خبر دی تھی، اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ جو میں نے شاید میتلا صاحب سے بات کی تھی وہ آف دی ریکارڈ تھی، کوئی بھی ریکارڈ پہ بات میں نے نہیں کی تھی، اور وہ بھی ایک ملاقات جیسے ایک فیملی ذریعے سے ہوئی تھی ان سے. تو میں نے بات چیت کی، انہوں نے جا کے ساری پبلش کر دی. میں نہیں چاہ رہا تھا کہ یہ پبلش ہو، نہ میں نے پبلش کرنے کے لیے کی تھی. لیکن میتلا صاحب کا موقف ہے کہ یہ ساری چیزیں پہلے آن دی ریکارڈ انہوں نے پرمیشن لی تھی، لیکن بعد میں پرمیشن وڈرا کر لی تھی، اس سے وہ ناراض ہوئے. میتلا صاحب تو کہتے ہیں کہ جی مجھے اپنے اس خبر دینے کی پاداش میں ایک چینل سے نوکری سے بھی ہاتھ دھونا پڑا. میں ایک چینل کا ڈائریکٹر نیوز بن گیا تھا، ایک نئے آنے والے چینل کا، اور وہاں پر میں ایک اچھی پوسٹ پہ کام کر رہا تھا، لیکن اس پوسٹ کی وجہ سے مجھ پہ پریشر آئے اس خبر کی وجہ سے، اور پھر مجھے اس پوسٹ سے بھی ہاتھ دھونا پڑے. تو اب ان کا کہنا ہے کہ ظاہر ہے وہ عدالت میں آزادی اظہار کے حوالے سے بات کریں گے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے تو کوئی لا نہیں توڑا، کیونکہ اگر لا کی کوئی پابندی ہے کہ 2 سال تک آپ نہ بولیں تو وہ آرمی چیف پہ ہوگی یا افسران پہ ہوگی، لیکن صحافی تو ظاہر ہے خبر کی تلاش میں ہوتا ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے پہلے انصار عباسی صاحب نے خبر دی تھی، اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا، تو عباسی صاحب کا بھی یہی موقف تھا عدالت میں کہ یہ ایک آزادی اظہار کی بات ہے. ہم خبر دینے سے تو صحافی نہیں رکے گا اگر اس کے سارے انگریڈینٹس پورے ہوں، آپ نے موقف لیا ہو، آپ نے ڈیو ڈیلیجنس جو ہوتی ہے جتنی ہو سکتی ہے وہ آپ نے کی ہو، اس کے بعد خبر دی ہو، تو یہ اب صحافی کو نہیں پکڑا جا سکتا، کیونکہ صحافی کا کام یہی ہے، پروفیشن یہی ہے. ہم تو خبر کی تلاش میں ہی ہوتے ہیں دن رات. تو اگر وہ صحافی ایک خبر دے دیتا ہے تو کم از کم صحافی سے اس کی باز پرس نہیں کی جا سکتی، بلکہ جنہوں نے انٹرویو دیا ہے یا جن نے بات کی ہے ان سے باز پرس ہونی چاہیے. تو میتلا صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ وہ عدالت کو یہی بتائیں گے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی تک تو ان کو کوئی نوٹس نہیں آیا، خبروں میں ہی ابھی تک بات ہوئی ہے. جاوید چودھری صاحب آپ نے دیکھا ہوگا، میں ان سے کچھ دن پہلے انٹرویو بھی ہوا تھا، میں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن ان سے بات نہیں ہوئی. لیکن انہوں نے بھی آپ کو پتہ مختلف کالمز میں یہ ذکر کیا تھا، اور خبر تو صحافی دیتے ہی ہیں. اور جاوید چودھری صاحب آپ کو پتہ ہے کہ اپنے کالموں کے ذریعے بھی خبر دیتے ہیں. اس سے قبل انہوں نے چیئرمین نیب کے حوالے سے جو خبر دی تھی وہ بہت وائرل ہوئی تھی، وہ بھی انہوں نے کالم کے ذریعے ذکر کیا تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ پیشی پہ کیا ہوتا ہے. نوٹسز جو ہے وہ جاری ہو گئے ہیں اور میسیجز بھی پہنچ گئے ہیں جن کو پہنچنے تھے، لیکن بڑی پیش رفت ہے. ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے نوٹسز جاری ہونا فارمر آرمی چیف، فارمر آئی ایس آئی چیف کو، یہ ایک بڑی پیش رفت تھی. تو میں نے کہا کہ آپ کو آگاہ کر دوں. آپ کو مزید بھی انشاءاللہ بتاؤں گا سعودی عرب کے حوالے سے کہ وہاں کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، پاکستان سعودی عرب ریلیشن کے حوالے سے مزید ولاگز میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. دیکھتے رہیے آج کا سچ.